बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल बात से मैं हूँ इकबाल जंजुआ। नाज़रीन, आज ये कह सकते हैं कि आसमानी खुदा बामुकाबला ज़मीनी खुदा एक और फ़ैसला हुआ जिसमें आसमानी खुदा जीत गया। और जब आसमानी खुदा जीतता है तो हम जैसे बहुत से लोग जिनका ईमान कमज़ोर है, जो कहीं न कहीं मायूस होते हैं, तो उनकी वो मायूसी भी ख़त्म होती है और ईमान भी ताज़ा होता है। आज इमरान खान का वो जो रियासत ने उसका इलेक्शन का जो सिंबल था, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो बैट था, बल्ला था, वो छीना था। और इसलिए छीना था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, ख़ास करके इमरान खान को, इलेक्शन से आउट किया जाए। लेकिन इमरान खान ने हिम्मत नहीं हारी। वो जदोजहद जो उसने पैदा होते ही शुरू की थी, आज तक अपनी अपनी फील्ड में जारी है। और उसकी एक फतह आज नज़र आई कि पेशावर हाई कोर्ट ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर का दिया हुआ फैसला कि बल्ले का निशान छीन लिया गया है, कि इंट्रा पार्टी इलेक्शन ठीक नहीं हुए, उसे कलअदम करार दे दिया। और अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इमरान खान की जो जमात है, वो बल्ले के निशान पर इलेक्शन लड़ सकती है। दूसरी बात ये भी बड़ी दिलचस्प है कि इस मुल्क के अंदर, मैंने कहा था उस दिन भी कि कोयले की दलाली में मुंह काला। जब अल्लाह ताला किसी शख्स को या किसी जमात को या किसी ग्रोह या ग्रुप को जलील करना चाहे तो उसको अपने ही हाथों से, अपनी ही जूती से, अपने ही सर पर मरवाता है। वो जलील होता है, वो ख्वार होता है। तारीख बड़ी भरी पड़ी है ऐसे वाक़यात से कि फ़िरौन जैसे दुनिया के ज़ालिम तरीन हुक्मरानों की मौत एक मच्छर के हाथों हुई और मच्छर ने उन्हें तंग किया। बहुत सी ऐसी तारीखें भरी पड़ी हैं कि अबाबीलों ने, परिंदों ने अपनी चूंज में वो पत्थर के कतरे टुकड़े उठाकर फेंके और वो बम बनकर गिरे, हाथियों को तहस नहस कर दिया। लेकिन शायद हम जैसा कम ईमान बंदा ये सोचता था कि ये कहीं तारीख में कुछ ज़्यादा लिखा गया। लेकिन दौर हाज़र में जब हम देखते हैं कि पिछले 2 सालों से इमरान खान के साथ पाकिस्तान की ताकत का ज़र्रा ज़र्रा उसके ख़िलाफ़ है, चाहे वो इस्टेब्लिशमेंट हो, अदलिया हो, रियासत के वो ब्यूरोक्रेट्स हों, पुलिस हो, चीफ इलेक्शन कमिश्नर हों या मीडिया हो, बिके हुए जितने लोग हैं वो सारे के सारे इमरान खान के ख़िलाफ़ थे। लेकिन इमरान खान अकेला है जो रूल ऑफ लॉ की बात करता है और फिर रूल ऑफ लॉ पे यकीन रखते हुए जद्दोजहद करता है। उसी अदलिया से अल्लाह ताला फिर चुन कर एक आध शख्स, एक आध जज ऐसा निकाल देता है जो इसके हक़ में फ़ैसला दे देता है। फिर इसी मीडिया के समुंदर से एक आध साफ़ी ऐसा निकाल देता है जो इमरान की बात को आगे पहुंचाता है। सोशल मीडिया तो सारे का सारा इमरान खान के हक़ में है, क्योंकि इसकी लगाम अभी तक इन जैसे ताकतवर फ़िरौनों के हाथ में नहीं है। दूसरी ये बात भी समझ आती है कि चाहे वो मीडिया के अंदर गंदी मछलियाँ हों या अदलिया के अंदर गंदे अंडे हों या ब्यूरोक्रेट्स या दीगर जो इस तरह की ताकतें हैं उनके अंदर कुछ लोग हों, तो ये होने चाहिए। अगर हम इस कायनात का, इस ज़मीन के अंदर जो मखलूक बसती है उनका मुताला करें तो अल्लाह ताला ने बेशुमार ऐसी मखलूक पैदा की है जो बाद दफ़ा हमारे जहन में ये सवाल आता है कि ये क्यों हैं, इनका क्या काम है। ये मक्खियाँ हो गई, ये कीड़े मकोड़े हो गए, ये कुत्ते बिल्ले हो गए, ये दूसरी गिद्ध हो गए, ये कौवे हो गए, ये इनका क्या काम है। लेकिन यहाँ समझ आती है कि इस तरह की जो मखलूक है इसका काम इस दुनिया को साफ़ रखना है और दुनिया के ऊपर जो गंद होती है उस गंद को खाना है, उस गंद को साफ़ करना है। छोटे लेवल पे हो तो मक्खी गंद को ख़त्म करती है, बड़े लेवल पे हो तो गिद्ध उस गंद को ख़त्म करते हैं। तो इसी तरह से पाकिस्तान की जो निज़ाम है, निज़ाम इंसाफ है, रूल हैं, जो यहाँ का आइन और कानून बताता है, उसके अंदर बेशुमार गंद है।
وہ میڈیا کی طرح، وہ ججز ہوں، وہ یہ جو چیف الیکشن کمشنر ہوں، یہ پھر اس گند کو صاف کرتے ہیں، یعنی عمران خان کے اوپر الزام لگاتے ہیں، پھر وہ اسے ہار جاتے ہیں، پھر اسے کسی طرح سے سزا دیتے ہیں، پھر وہ جوتا ان کے منہ پہ پڑتا ہے، پھر اسے وہ کسی فیصلے میں نائل کرتے ہیں، پھر جوتا ان کے سر پہ پڑتا ہے، اور کرتے کرتے یہ اپنے ہاتھوں ذلیل بھی ہوتے ہیں، اور پھر اپنے آپ خود جسے کہتے ہیں کہ رسوائی اور بد اخلاقی کی آخری درجے تک خود پہنچتے ہیں۔ مجھے یقین ہے کہ آسمانی خدا کبھی بھی ایٹم بم نہیں گراتا، وہ پرندوں کی چونچ سے صرف پتھر کے ٹکڑے گراتا ہے۔ آسمانی خدا کبھی بھی گولی نہیں مارتا، وہ صرف فرعون کی ناک سے ایک مچھر گھسا دیتا ہے۔ آسمانی خدا کبھی بھی ان کے اوپر کوئی عذاب نازل نہیں کرے گا، وہ ان کو ان ہی کے فیصلوں سے ذلیل کرے گا، اور پھر یہ اپنے ضمیر کی جب جاگے گا تو اس کی جو تکلیف ہوگی، اس ضمیر کی ملامت سے ان کے اوپر جو عذاب مسلط ہوگا، اس سے یہ جی نہیں پائیں گے۔ ابھی بھی سکروٹنی کا جو مرحلہ ہے، اس میں بھی یہ ساری کی ساری طاقتیں عمران خان کو آؤٹ کرنے کی کوشش کر رہی ہیں۔ اور بھی جو کیسز ہیں، دیگر جو اس طرح سے چیزیں ہیں، یہ سب کا سب ایک مکمل طور پر فیصلہ کیا ہوا ہے کہ ہم اس ملک کے جو گدھ ہیں، جو ملک کو لوٹنے والے ہیں، چاہے وہ نون لیگ والے ہوں، پیپلز پارٹی والے ہوں، آئی پی پی والے ہوں، یا پرویز خٹک جیسے جو کیڑے مکوڑے ہوں، وہ اس ملک کو کھانے والے ہوں، ان کو فائدہ دینا ہے، اور ہڈیاں ان کو دے دیں گے، اور گوشت کے لوتھڑے یہ خود کھائیں گے۔ لیکن مجھے لگتا ہے اگر یہ ملک کسی اللہ کے مسلمانوں کے لیے، کسی نیک انسانوں کے لیے بنا ہے، اس ملک کا مقصد قرآن، اسلام اور دین کی سربلندی ہے، یا اس ملک کا مقصد کسی حوالے سے مسلمانوں کو سرخ رو کرنا ہے، تو وہ اس ملک کو بھی بچائے گا، اور اس ملک سے ان گدھوں کو ذلیل بھی کرے گا۔ ایک وقت آئے گا کہ یہ گدھ پہلے ان مکھیوں کو کھائیں گے، پھر ان کیڑوں مکوڑوں کو کھائیں گے، اور کرتے کرتے یہ خود اپنی موت آپ مر جائیں گے۔ لیکن آج سب سے بڑا جو فیصلہ تھا، آج سب سے بڑا جو ایمان تازہ ہونے والی بات تھی، کہ وہ بلے کا نشان جو پی ٹی آئی سے چھین کر ان کو خوش کرنے کی کوشش کی گئی، نون لیگ کو، آج اس کا فیصلہ آیا اور بلہ واپس آ گیا۔ جس طرح سے پچھلے 15 مہینوں سے یا 2 سال سے پاکستان میں اللہ تعالیٰ عمران خان کو سرخرو کرتا جا رہا ہے، آنے والے وقت میں بھی وہ کرے گا، اور ایک وقت آئے گا کہ تاریخ میں اپنے بچوں کو لوگ پڑھائیں گے کہ عمران خان کے نام کا ایک شخص ہوتا تھا، وہ اتنا بہادر تھا، اس نے یہ کارنامے کیے، اور ایک اکیلے شخص نے پورے ملک کی طاقتوں سے اس نے جنگ لڑی، اور آخر وہ جنگ جیت گیا۔ یہ قصے کہانیوں میں عمران خان اب ساری زندگی زندہ رہے گا، اور یہ میر جعفر اور میر صادق پھر اپنی موت آپ مرتے رہیں گے۔ کل کسی آسمانی خدا کی نئی فتح تک اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔